अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं लिशारीज रिव्यू। गाइस फिर से हाज़िर हूँ आपकी खिदमत में उर्तुगुल का खुलासा और वीकली रिव्यू लेकर। लेकिन उससे पहले आप लोगों ने सुना होगा इस हफ्ते क्या हुआ। इस हफ्ते उर्तुगुल साहब पाकिस्तान आए हुए थे, लाहौर में। हाँ जी, अल्तान एंगिन अल्तान जो उर्तुगुल का किरदार अदा कर रहे हैं, टर्किश अदाकार, वो आए हुए थे पाकिस्तान में। और लाहौर में उन्होंने जब लाहौर देखा तो उन्होंने भी कहा लाहौर लाहौर है। लोगों ने मजबूर कर दिया उनको ये कहने पे। और ऑब्वियसली जो भी लाहौर आता है वो लाहौर को देख कर जो है वो खुश हो जाता है। और लाहौर के बारे में ये भी कहा जाता है कि जिन्हें लाहौर नहीं देखा वो जमिया ही नहीं। तो पाकिस्तानी जो है इस हफ्ते बहुत ज़्यादा खुश थे। उन्होंने बहुत ज़्यादा पुरतबाक जो है वो इस्तकबाल किया उर्तुगुल का जब वो पाकिस्तान आया। और ये बहुत देर से ये चीज़ जो है वो चल रही थी, अफवाहें उड़ रही थी और ये कहा जाता आएगा आएगा कब आएगा, और वो दिन आ गया और पाकिस्तानी जो है वो बहुत खुश थे। और यकीन कीजिए मैं हैरान हो रहा था कि जब इतना जितना मकबूल जो है उर्तुगुल पाकिस्तान में हो गया, इतना तो बेचारा शाहरुख खान भी नहीं था। और अगर शाहरुख खान और उर्तुगुल इकट्ठे जो हैं वो पाकिस्तान आ जाए तो ये देखने वाली बात होगी कि पाकिस्तानी जो है वो किसको ज़्यादा जो है अहमियत देते हैं, शाहरुख खान को या उर्तुगुल को। और क्योंकि वो जो है इस वक्त ऑलमोस्ट जितने भी दुनिया में ये ड्रामा जो है देखा जा रहा है उन सब का जो है वो हीरो बना हुआ है। तो बात करते हैं उर्तुगुल ड्रामा सीरीज के। इस हफ्ते बहुत ही ज़बरदस्त एक्शन रहा। हमने ये देखा कि यकीत जो है उस जिसको अगवा कर लिया गया था उसको जो है वो सुल्तान बनाने का जो है वो झांसा दिया जा रहा है और वो बेवकूफ़ इस झांसे में आ गया है। और नयान जो है उसने उसको कुछ जो है नकली जो है सरदार जो हैं उसकी जो है अतात भी करवा दी है और अपने आप को सुल्तान समझ रहा है। और तुर्गत जो है जो उनकी निगरानी कर रहा था उस पर जो मंगोल हमला करते हैं और उस बेचारे को पकड़ के ले जाते हैं। और वहाँ पर जो है वो जब वो देखता है उसको यकीत को और वो उसको याद आ जाता है वो पिछला सारा कि जब यकीत और वो दोनों जो हैं वो सलीबियों के कब्ज़े में थे और कैसे उसने यकीत को जो बचाया था। लेकिन यकीत जो है उसका यहाँ पर हाल ही कुछ और है। उधर कबीले में जो है वो अजीब जो है वो मुसीबत पड़ी हुई है, क्योंकि सुल्तान ने जो है सादतीन ख़त लेके आया। सुल्तान ने जो है यकीत को गद्दार करार दिया और कहा है इसको देखते ही मार दिया जाए। अब समर्थकीन जो है वो ये चाहता है और कहता है कि हमें जो है वो मार देना चाहिए यकीत को, ताकि सुल्तान हम पे जो हमला ना करे और हम सुल्तान को खुश कर सकें। उर्तुगुल बेचारा जो है वो ऑब्वियसली वो चाहता है कि यकीत को जो है ना मारा जाए, क्योंकि उधर हलीमा जो है वो भी बहुत ज़्यादा परेशान है। तो ये चीज़ें जो हैं, लेकिन हलीमा कहती है अगर मेरा भाई गद्दार हुआ तो मैं उसको अपने हाथों से मारूंगी। अब ये जो है इकट्ठे होके केकली जो है जिसको तुर्गत ने भेजा था बताने के लिए कि नोयान का ठिकाना कहाँ है, वो कबीले में पहुंचता है और सब लोग जो हैं वो जाते हैं इसको नोयान को छुड़ाने के लिए, तुर्गत को छुड़ाने के लिए नोयान के हाथों। लेकिन उधर सादतीन क्या कहता है, वो सिपाही बोयाज को कहता है कि तुम लेके आओ कपड़े जो हैं उसके गोपचे ख़ातून के, और वो चुरा कर लेके आता है। वो अपने गार में जो है उन कपड़ों को जो है वो रखता है और उसका और वो जाकर कहता है बोआज जो है वो गोपचे से जाकर कहता है कि तुतुकीन भाई जो हैं वो तुम्हें बुला रहे हैं अपनी माँ की कब्र पे, और वहाँ पर ज़ाहिर है नोयान जो है वो खड़ा है। उसका मकसद ये है कि वो अगवा करे गोपचे को, और उसके बाद वो अगवा क्यों करना चाहता है, वो इसलिए अगवा करवाना चाहता है कि वो गोपचे को जो है वो मैं दे दूँगा, उसके बदले में तुम अगर यकीत को जो है वो मारोगे तो मैं बदले में जो है वो गोपचे ख़ातून जो है उसको तुम्हें वो दे दूँगा। अब ये साजिश करने के लिए गोपचे को पकड़ने के लिए जो है वो जब गोपचे वहाँ पे पहुँचती है तो गुंदोगदुर हाइमा जो कि अर्ज़ रूम से वापस आ रहे हैं वो ठीक हो रहा है। वो सलजान से कहता है कि मेरा घूमने को दिल चाह रहा है, चलो जाते हैं कबीले से थोड़ा सा बाहर और वहाँ पे जाकर बुज़ुर्गों की कब्रों पे दुआ भी करेंगे और साथ में घूम लेंगे। और हाइमा खातून भी चली जाती हैं और उसके साथ अब्दुर्रहमान भी जाता है क्योंकि वो उनका सिपाही है हाइमा खातून का। और जब वो वहाँ पर पहुँचते हैं तो गोपचे जैसे ही वहाँ पे पहुँचती है नोयान जो है वो उस पर हमला कर देता है। और नोयान जो है वो गोपचे वहाँ से भाग खड़ी होती है और वहाँ पर जो है वो उसकी आवाज़ें सुन के
سلجان جو ہے اس کی مدد کو پہنچتی ہے، دوسرے سارے بھی وہاں پہ پہنچتے ہیں، اور اس سے پہلے ہی گوبچے کو بے ہوش کر کے نویان جو ہے اس نے اس کو گھوڑے پہ لاد لیا ہے۔ وہاں پر جو ہے مقابلہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، گندوگدو بیچارہ اس کی ایک ہاتھ جو ہے وہ اس قابل نہیں کہ مقابلہ کرے، لیکن بہت کوشش کی جاتی ہے، اس کے باوجود جو ہے وہ نویان جو ہے گوبچے کو لے کر وہاں سے بھاگنے میں فرار جو ہے ہو جاتا ہے، کیونکہ دلدارو جو ہے وہ پہنچ جاتا ہے اور وہ تیر مارتا ہے، انفیکٹ نویان کے تیر بھی لگتا ہے لیکن وہ چلا جاتا ہے اور گوبچے کو لے کے چلا جاتا ہے۔ ادھر بہت ہی زبردست سین جو ہیں وہ ہوئے، کیونکہ مجھے ایکشن بہت پسند ہے اور اس ہفتے جو ہے وہ ایکشن جو ہے بہت زیادہ دکھایا گیا منگولوں کے خلاف، جو ہے جب یہ سمرتکین ارطغرل توتکین جا کر حملہ کرتے ہیں تو بہت ہی خوبصورت قسم کے ایکشن اور تلوار بازی کے سین جو ہیں وہ دکھائے گئے اور وہ بہت ہی خوبصورتی سے فلم بند جو ہے وہ کیے گئے تھے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ اوبیسلی گوبچے جو ہے اغوا ہو گئی ہے، سعادتین کی یہ ساری سازش ہے، اور سعادتین کا اصل مقصد یہ ہے کہ ارطغرل اور توتکین جو ہیں وہ آپس میں لڑیں، اور وہ گوبچے کو چھڑانے کے لیے چاہتا ہے کہ یقید کو مارا جائے، اور یقید کو اوبیسلی جب مارا جائے گا تو ارطغرل جو ہے وہ توتکین کے جو ہے وہ خلاف ہو جائے گا، تو وہ یہ ساری سازش جو ہے وہ اس لیے کر رہا ہے، اور کونچگل جو ہے وہ بھی سازش میں ان کے ساتھ شریک ہے۔ اب آگے دیکھنا جو ہے یہ ہوگا کہ ہمارے یہ جو سازشی گروپ ہے یہ کامیاب ہوتا ہے، گوبچے جو ہے اس کو توتکین جو ہے وہ چھڑا پاتا ہے کہ نہیں چھڑا پاتا، یہ ساری چیزیں جو ہے ہم اگلے ہفتے کی جو قسطیں ہیں اس میں سے دیکھیں گے۔ اس قسط میں جو مجھے بہت ہی بہترین چیز لگی، جو ہمیشہ میں کہتا رہتا ہوں، وہ ہے کہ حائمہ خاتون جو ہے اپنے بیٹے دلدارو کو، جو بھی چھوٹا ہے، وہ اسے کہتی ہے جاؤ اور جا کر جو ہے قبیلے سے مدد لے کے آؤ، اور وہ مدد لے کے آتا ہے، اور پھر اس کے بعد وہ کہتی ہے جاؤ اور نویان کا پیچھا کرو۔ یقین کیجئے مجھے یہ چیز بہت ہی اچھی لگتی ہے اس ڈرامے میں، یہ چیز ہمیں دکھائی گئی ہے کہ مائیں جو ہیں وہ بچوں کے لیے بہترین تربیت جو ہے وہ کر سکتی ہیں۔ اگر ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ بچے کو ہر بات پہ ڈرایا جاتا ہے، یہ مت کرو، ادھر مت جاؤ، اس کو مت کہو، اس کو مت چھیڑو، لیکن یہ دکھایا جا رہا ہے کہ بچوں کو حوصلہ دینا، بہادر بنانا ماؤں کے ہاتھ میں ہوتا ہے، اور حائمہ خاتون جو ہے وہ، کیونکہ زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن عزت جو ہے اس کا بچانا جو ہے وہ، اس کے لیے کوشش کرنا، اپنی جان اور زندگی کو بچانا، وہ ہمارے ہاتھوں میں ہوتا ہے۔ اور یہ اس چیز کا بہت اچھا سبق دکھایا گیا کہ ان لوگوں کو ڈر بالکل نہیں دکھایا گیا کہ وہاں میں مت جاؤ مارے جاؤ گے، یہ مت کرو مارے جاؤ گے، اور ان فیکٹ یہ بہادری ہی ان لوگوں کو کامیاب جو ہے وہ کر رہی ہے۔ یہ چیز جو ہے وہ مجھے بہت اچھی لگی اس قسط میں، اور اس ڈرامے میں بیسکلی یہ چیز جو ہے مجھے اچھی لگتی ہے۔ انفیکٹ آگے بھی جو ہے وہ یہی چیز جو ہے ان لوگوں کو، جو حلیمہ ہے اس نے بھی اپنے بچوں کو، اور ارطغرل ہے اس نے بھی اپنے بچوں کو یہی چیز جو ہے وہ سکھانی ہے۔ تو اس ہفتے جو ہے وہ یہ بہت شاندار ڈرامہ رہا۔ ڈرامے میں بہت سارے میرے دوست یہ کہتے ہیں کہ یہ جو غلطیاں ہیں یہ ہے وہ ہے، اصل میں ہر ڈرامے میں اب بڑی سے بڑی فلم اٹھا کے دیکھ لیجیے، اس میں غلطیاں ہوں گی، لیکن مین چیز ہوتی ہے آپ ڈیلیور کیا کر رہے ہو، آپ کے جو ہے وہ ڈائریکشن کیسی ہے، اسکرپٹ کیسا ہے، چیزوں کو باندھ کے رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے۔ بہت ساری ویب سیریز ایسی ہیں جس میں کچھ بھی ایسی مطلب کہ وہ کہانی نہیں ڈیلیور کی جاتی، لیکن وہ آپ کو باندھ کے رکھتی ہے، اور یہی چیز جو ہے وہ آپ کو انٹرٹین کرتی ہے۔ اور یہ ڈرامہ جو آپ کو بہت اچھے طریقے سے انٹرٹین کر رہا ہے، بہت اچھے طریقے سے آپ کو ایجوکیٹ کر رہا ہے، بہت ہی اچھے طریقے سے آپ کو بغیر جانے آپ کو اخلاق کا سبق دیتا ہے، اور یہی اس کا ہائی لائٹ جو ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں اپنا یہ جو ہے وہ ویڈیو ختم کروں گا۔ گائز آپ لوگوں سے میں پھر سے کہوں گا، پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میرے ویڈیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور جیسے آپ سبسکرائب کرو یہ جو بیل آئیکن ہے اس کو بھی پریس کر دو تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے جیسے ہی میں ویڈیو پوسٹ کروں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا۔ سی یو ان مائی نیکسٹ ویڈیو، ٹیک کیئر، ٹل دین، اللہ حافظ۔